अस्सलामुअलैकुम 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइन। डोलेवाला दीपालपुर रोड पर लगाए गए पौधे जिला इंतजामिया म्यूनसिपल कमेटी कसूर की गफलत से मर जाने लगे। इंतजामिया और म्यूनसिपल कसूर की अदम तवज्जुही के बाईस लाख रुपए मालियत के कीमती पौधे ज़ाया होने का खदशा है। डीसी कसूर नोटिस ले शहरी हल्के तहरीक इंसाफ के साबिक़ हुकूमत में बिलियन सोनामी ट्री और क्लीन एंड ग्रीन मुहिम के तहत मुल्क भर की तरह डोलेवाला दीपालपुर रोड कसूर की मेन शाहराहों के फुटपाथ पर कीमती पौधे और दरख्त लगाए गए थे ताकि माहौलियाती आलूदगी को कम करने में मुआविन साबित हो सके। अरसा दराज से मेन डोलेवाला दीपालपुर रोड के फुटपाथ की सफाई और दरख्तों की काट छांट और पानी न मिलने की वजह से कीमती लाखों रुपए मालियत के पौधे ज़ाया हो रहे हैं। म्यूनसिपल कमेटी कसूर के कामचोर अमले को इल्म होने के बावजूद भी इन पौधों पर ध्यान नहीं दिया जा रहा और साथ ही ज़िला इंतजामिया के अमले ने भी चुप साध रखी है। शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब और डीसी कसूर से नोटिस लेने की अपील की कि इन पौधों की हिफाजत और सफाई सुथराई के साथ मुनासिब वक्त पर पानी देने के अहकामात सादिर किए जाएं ताकि कीमती पौधे भी बच सकें और माहौलियाती आलूदगी में वाज़ेह कमी आ सके और म्यूनसिपल कमेटी कसूर के कामचोर अमले को बरतरफ करके उनके खिलाफ महकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाए। कसूर बुल्ले शाह फीडर आयरोज बंद, लोड ज़्यादा होने की वजह से आयरोज जंपर उड़ जाते हैं। कंप्लेन सेल वाले आते हैं, ठीक करते हैं मगर फिर उड़ जाते हैं। डबल सप्लाई होने की वजह से आयरोज ट्रांसफार्मर का जल जाना मामूल बन चुका। अब 2 घंटे से फीडर बंद है, अभी तक कंप्लेन सेल वाले नहीं आए। गर्मी हब से बच्चे बूढ़े जवान ने ढाल। आवाम का SE वापडा और वजीर पानी और बिजली से नोटिस लेकर इस्लाह अहवाल का मुतालबा। कसूर के नवाही इलाका थाना सदर की हुदूद भोचके में जुल्म के इंतहा। जालिम खावन ने अपने 2 भाइयों के साथ मिलकर गूंगी बहरी हामला बीवी को गला दबाकर मौत के घाट उतार दिया। खावन ने तिब्बी मौत का रंग देने की कोशिश। खावन पहले भी अपने 3 बच्चों को वक्फे से इस तरह कत्ल कर चुका है। पुलिस ने 302 दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया, अभी तक मुलजिम गिरफ्तार न हो सका। कसूर के नवाही इलाका थाना सदर की हुदूद भोचके में जालिम खावन ने अपने 2 भाइयों के साथ मिलकर 3 बच्चों की मां हामला गूंगी बहरी बीवी को रात गला दबाकर कत्ल कर दिया और खुद तिब्बी मौत हार्ट अटैक का जो है वो वावेला करता रहा। और वरसा के मुताबिक इस मुलजिम ने अपने 3 बच्चे जिनमें 2 लड़कियां और 1 लड़का था उनको 6 माह के अंदर वक्फे से इस तरह कत्ल किया। वरसा की जानिब से शक शुबा का इजहार किया जाता मगर मुलजिम उसे तिब्बे मौत का कहकर दफन कर देता। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शवाहिद इकट्ठे करने के बाद मुलजिम और उसके दोनों भाइयों के खिलाफ 302 के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। ताहाल अभी तक कोई मुलजिम गिरफ्तार न हो सका। अहले इलाका ने वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आज़म से नोटिस लेने का मुतालबा किया और मुलजिमान को जल्द गिरफ्तार करके कैफिर किरदार तक पहुँचाने का मुतालबा किया है। थाना सदर चूनिया बदनामे ज़माना साजिश एक डकैत गैंग गिरफ्तार। DPO कसूर मोहम्मद सुहेब अशरफ की खुसूसी हिदायत पर थाना सदर चूनिया पुलिस की SHO आबिद महमूद छीना की ज़ेरे निगरानी ज़बरदस्त कार्रवाई। राहज़नी के मुताबिक वारदातों में मुलव्वस साजिद उर्फ साजी गैंग के 3 अरकान सरगना समेत गिरफ्तार। मुलजिमान मोटरसाइकिल पर सवार होकर राहगीरों से नकदी, मोबाइल फ़ोन और मोटरसाइकिल छीनने की वारदातें करते थे। गिरफ्तार मुलजिमान से तकरीबन 1 लाख रुपए नकदी, मोबाइल फ़ोन, 3 मोटरसाइकिल्स और असलहा, 3 पिस्टल बिमा गोलियां बरामद। मुलजिमान के खिलाफ 4 मुकदमा दर्ज। थाना सदर चूनिया पुलिस ने अपनी पेशा वराना सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए गिरफ्तार किया। दौरान तफ्तीश थाना सदर चूनिया के इलाके में मुतादिद वारदातों का इंकशाफ, मज़ीद तफ्तीश जारी। चूनिया तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में मरीज ख्वार होने लगे। अस्पताल अमला खुद AC वाले ठंडे कमरों में बैठकर मज़े से ड्यूटी करते हैं मगर गरीब आवाम और मरीज गर्मी की शिद्दत और AC आउट थ्रू की गर्म हवा के आगे खड़े होकर दवाई लेने पर मजबूर। मरीज पहले ही बीमार होकर इलाज करवाने आते हैं मगर डिस्पेंसरी में दवाई लेने वाली लाइन में लगे तो दोज़ख की गर्मी हवा लेना पड़ती है। और जनाब MS साहब कभी AC वाले कमरे से निकलकर डिस्पेंसरी के बाहर का विजिट करें ताकि मरीजों का हाल मालूम हो सके। मेरी MS साहब, असिस्टेंट कमिश्नर चूनिया, DC कसूर और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर CO हेल्थ से मोदबाना गुजारिश है कि खुदा के लिए मरीजों का ख्याल करें और डिस्पेंसरी के बाहर लगे AC की आउट थ्रू कंप्रेसर को वहां से उतार कर छत पर लगाएं ताकि आवाम को इस गर्म हवा से निजात मिले। कसूर थाना मंडी उस्मानवाला में तैनात ASI मोहम्मद सलीम का शहरी से बदतमीजी का मामला। DPO सुहेब अशरफ का शहरी से बदतमीजी पर सख्त एक्शन। थाना मंडी उस्मानवाला में तैनात ASI मोहम्मद सलीम को मुअत्तल करके महकमाना इंक्वायरी का हुक्म दे दिया।
تفتیشی آفیسر محمد سلیم نے سائل مہنگا ولد سلطان سے بدتمیزی کی تھی۔ محکمہ پولیس ایک ڈسپلن فورس ہے، شہریوں سے بدتمیزی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ پولیس افسران دوران ڈیوٹی عوامی خدمت کو اپنا شعار بنائیں۔ سہیب اشرف۔ سیون شریف انڈس ہائی وے روڈ آمری پل کے قریب دو مسافر بسوں میں آمنے سامنے سے ٹکر، حادثے کے نتیجے میں دونوں گاڑیوں کے 30 سے زائد مسافر زخمی، 5 سے زائد کی حالت تشویشناک۔ زخمی مسافروں کو سید عبداللہ شاہ میڈیکل انسٹیٹیوٹ سیون شریف منتقل کیا گیا۔ مسافر کوچ کراچی سے لاڑکانہ جا رہی تھی تو حادثے کا شکار ہو گئی۔ حادثے کے زخمیوں میں خواتین اور بچے بھی شامل تھے۔ ڈی آئی جی ٹریفک پنجاب شارق جمال کے احکامات کی روشنی میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر حافظ آباد بلال ظفر کی ہدایات پر حافظ آباد میں ٹریفک پولیس کی جانب سے باقاعدہ طور پر ای چیلنگ کا آغاز کر دیا گیا ہے تاکہ چالان کی ادائیگی میں جو ہے وہ عوام کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ڈپٹی کمشنر حافظ آباد محمد آصف رضا کی ہدایات پر اسسٹنٹ کمشنر مراد حسین نے پاسکو اور حساس اداروں کے افسران کے ہمراہ گاؤں اڈا خانپور اور گاؤں راہگو سیدہ کے مختلف مقامات پر چھاپے مارے اور ذخیرہ کی جانے والی 44,000 بوری گندم برآمد کر کے پاسکو حکام کے حوالے کر دی۔ چیف سیکرٹری پنجاب۔ گجرات پولیس تھانہ سٹی جلال پور جٹا نے ڈکیتی، رابری اور چوری کی وارداتوں میں ملوث 3 رکنی ظہیرہ ڈکیت گینگ گرفتار کر لیا۔ مال مسروقہ 1,50,000 روپے نقدی، 1 عدد موٹر سائیکل ہونڈا 125، 2 عدد موبائل فون اور وارداتوں میں استعمال ہونے والا اسلحہ 3 عدد پسٹل 30 بور برآمد۔ ڈی پی او عطاء الرحمان کی زیر قیادت گجرات پولیس کا ضلع بھر میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف گرینڈ آپریشن جاری۔ ڈکیتی، رابری اور چوری کی وارداتوں میں ملوث گینگز کی گرفتاری کے لیے ڈی پی او گجرات نے مختلف ٹیمیں تشکیل دے رکھی ہیں جنہوں نے جدید سائنسی ٹیکنالوجی کو بروئے کار لاتے ہوئے ضلع بھر میں خطرناک گینگز کے خلاف نمایاں کامیابیاں حاصل کی۔ اسی سلسلے میں ڈی ایس پی صدر حافظ امتیاز احمد کی زیر نگرانی ایس ایچ او تھانہ سٹی جلال پور جٹا ایس آئی عدنان احمد اور دیگر افسران پر مشتمل پولیس ٹیم نے جلال پور جٹا کے علاقہ میں متحرک ڈکیتی، رابری اور چوری کی وارداتوں میں مطلوب 3 رکنی ظہیرہ گینگ کو خصوصی آپریشن کے دوران گرفتار کر لیا۔ ملزمان نے دوران انٹیروگیشن جلال پور جٹا اور گرد و نواح اور وزیر آباد کے علاقوں میں ڈکیتی، رابری اور چوری کی متعدد وارداتوں کا انکشاف کیا جن کے قبضے سے مال مسروقہ 1,50,000 روپے نقدی، 2 عدد موبائل فون، موٹر سائیکل ہونڈا 125 اور وارداتوں میں استعمال ہونے والا اسلحہ 3 پسٹل 30 بور برآمد ہوئے جبکہ ملزمان سے مزید تفتیش جاری۔ کسان بورڈ ساہیوال ڈویژنل ٹیم کی کمشنر ساہیوال ڈویژن علی بہادر قاضی اور ایس سی محکمہ نہر ساہیوال ملک سرفراز، ایکسین محکمہ نہر ذیشان سے ملاقات۔ ساہیوال کے مظلوم کسانوں کو نہری پانی کی اور یوریا کھاد کی فراہمی کے حوالے سے خصوصی میٹنگ۔ کمشنر ساہیوال ڈویژن علی بہادر قاضی نے کسان بورڈ کے وفد کو یقین دلایا کہ ہم مظلوم کسانوں کی آواز بنیں گے، کسانوں کے مسائل کے حل کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں گے کیونکہ ہمارے کسان ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے، کیونکہ ہم سب پاکستانیوں کو انہیں کھانا فراہم کرتا ہے اور ہم کسان بورڈ ساہیوال کی جد و جہد کو سراہتے ہیں۔ کمشنر ساہیوال ڈویژن علی بہادر قاضی نے کسان بورڈ ساہیوال کو یقین دلاتے ہیں۔ اے ایس پی چونگ عبداللہ احسن کی سربراہی میں ستو قتلہ پولیس کی بروقت کارروائی۔ پراپرٹی کے تنازع پر جھگڑے والی 2 پارٹیوں کے 10 مسلح افراد گرفتار۔ 1 ماہ قبل گرین ٹاؤن کے علاقے میں بدبخت بیٹے عابد نے ماں باپ سمیت 5 افراد کو قتل کیا تھا۔ مقتول غلام حسین کی پراپرٹی کے تنازع پر اس کے رشتہ دار آپس میں لڑ پڑے۔ ستو قتلہ کے علاقے میں دونوں فریقین مسلح ہو کر آمنے سامنے آئے۔ ایس ایچ او ستو قتلہ نے پولیس پارٹی کے ہمراہ فوری کارروائی کر کے ملزمان کو گرفتار کیا۔ ملزمان کے قبضے سے غیر قانونی اسلحہ 5 پسٹل بھی برآمد۔ ملزمان کے خلاف انسداد کارروائی اور ناجائز اسلحہ رکھنے کی دفعات کے تحت مقدمات درج کر لیے گئے۔ شہریوں کے تحفظ کے لیے ہم وقت تیار ہیں۔ ایس پی صدر حسن جاوید بھٹی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز۔